Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dear students, welcome to Study Time for All. I am your tutor Adnan Ghani Bhatt. Geography class 7 English medium all Punjab boards के next chapter की पहली वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं. हमारा चैप्टर है चैप्टर नंबर 8 माइनिंग एंड पावर, कानकुनी और तवानाई. तो इस चैप्टर के दो पार्ट्स हैं. एक माइनिंग के हवाले से मुख्तलिफ़ किस्म की मेटल्स और नॉन मेटल्स, धातें और गैर धातें हम ज़मीन को खोद कर, पहाड़ों को खोद कर निकालते हैं, उनको यूज़ करते हैं, इसको माइनिंग कहते हैं. और उसके अलावा मुख्तलिफ़ तवानाई के जो ज़राए हैं जिनके ज़रिए से हम इलेक्ट्रिसिटी और दूसरी तवानाई हासिल करते हैं, उसको इस चैप्टर में डिस्कस किया जाएगा. आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो स्टडी टाइम फॉर ऑल को सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सकें. तो चैप्टर नंबर 8 माइनिंग एंड पावर, कानकुनी और तवानाई, इसको शुरू करते हैं. स्टूडेंट्स लर्निंग आउटकम्स. आफ्टर स्टडिंग दिस चैप्टर स्टूडेंट्स विल बी एबल टू, ये चैप्टर पढ़ लेने के बाद तलबा इस काबिल हो जाएंगे. नंबर 1, डिस्क्राइब द सैलिएंट फीचर्स ऑफ माइनिंग एज एन एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्री. माइनिंग, कानकुनी बतौर सन्नत. एक्सट्रैक्ट का मतलब होता है ज़मीन में से या पहाड़ों में से खोद के निकालना. तो ऐसी सन्नत जिसमें चीज़ों को ज़मीन में से खोद के निकाला जाता है. तो माइनिंग को एज एन एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्री के उसकी नुमायाँ खसूसियात को स्टूडेंट्स ये चैप्टर पढ़ने के बाद बयान कर सकेंगे. नंबर 2, लिस्ट इम्पॉर्टेंट कंडीशंस फॉर माइनिंग. कानकुनी के अमल के लिए जो अहम शराइत हैं उनकी लिस्ट बना सकेंगे. नंबर 3, डिस्कस द रोल ऑफ मिनरल्स एंड पावर रिसोर्सेज इन द इकोनॉमी ऑफ ए कंट्री. मादनियात का किरदार हमारे मुल्क की इकानमी में, हमारे मुल्क की मईशत में, और पावर रिसोर्सेज का किरदार, तवानाई के ज़राए का किरदार हमारे मुल्क की इकानमी में, हमारे मुल्क की मईशत में क्या किरदार ये दोनों चीज़ें करती हैं, मादनियात और ताकत के पावर के ज़राए, तवानाई के ज़राए, इसको डिस्कस कर सकेंगे. नंबर 4, डिस्क्राइब टाइप्स ऑफ माइनिंग. कानकुनी की मुख्तलिफ़ इक़साम को बयान कर सकेंगे. नंबर 5, डिस्कस द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मेजर मिनरल्स इन पाकिस्तान. पाकिस्तान के अंदर जो बड़े बड़े मादनियात हैं वो कहाँ कहाँ पे फैली हुई हैं, तकसीम है, उसको डिस्कस कर सकेंगे. नंबर 6, डिस्क्राइब दी पावर रिसोर्सेज ऑफ पाकिस्तान. पाकिस्तान के तवानाई के ज़राए पर बहस कर सकेंगे. तो स्टार्ट करते हैं. माइनिंग एज एन इंडस्ट्री, कानकुनी बतौर सन्नत. तो एक्सट्रैक्शन ऑफ वैल्यूएबल मिनरल्स एंड अदर मटीरियल्स फ्राम द अर्थ इज़ कॉल्ड माइनिंग. एक्सट्रैक्शन, निकालना, ऑफ वैल्यूएबल मिनरल्स, कीमती मादनियात को, एंड अदर मटेरियल्स, और दूसरे मटेरियल को, मवाद को, फ्राम द अर्थ, ज़मीन में से, इज़ कॉल्ड माइनिंग, इसको कानकुनी कहते हैं. कानें खोद कर, सुरंगें खोद कर तो मटेरियल को बाहर निकालना, इसको कहते हैं कानकुनी. और जो काम करने वाले होते हैं उनको माइनर्स या कानकुन कहते हैं. Allah Almighty has bestowed Pakistan with innumerable treasures of minerals like coal. अल्लाह कादर मुतलक ने, अल्लाह आलमाइटी, अल्लाह जो हर चीज़ पर कुदरत रखता है, अल्लाह कादर मुतलक ने हैज़ बेस्टोड पाकिस्तान, पाकिस्तान को तोहफ़ा दिया है, गिफ्ट दिया है, अतिया किया है, विद इन्यूमरेबल ट्रेजर्स, नाकाबिले शुमार ख़जानों से, ऑफ मिनरल्स, मादनियात के. अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को नाकाबिले शुमार मादनियात के ख़जानों से माला माल किया है. लाइक कोल, मार्बल, आयरन, जिप्सम, इटीसी, जैसे कि कोयला, मार्बल, लोहा, जिप्सम वगैरह. माइनर्स एक्सप्लोर दीज हिडन ट्रेजर्स फ्राम अर्थ. कानकुन इन छुपे हुए ख़जानों को दरियाफ्त करते हैं ज़मीन में से. विच आर दैन यूज्ड इन वेरियस इंडस्ट्रीज़, जिनको बाद में निकाल कर मुख्तलिफ़ सनतों में इस्तेमाल किया जाता है. सम पीपल इन दी प्लाटूज़ ऑफ बलूचिस्तान एंड पोठवार आर एंगेज्ड इन माइनिंग. बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि सतह मुर्तफ़ा बलूचिस्तान और सतह मुर्तफ़ा पोठोहार में कानकुनी के शोबे से वाबस्ता हैं. इट इज़ रिगार्डेड एज एन इंडस्ट्री, इसको सनत का दर्जा दिया गया है. एंड एन इम्पॉर्टेंट सोर्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट एंड प्रोग्रेस ऑफ नेशनल इकानमी. और ये
ملازمت حاصل کرنے کا ایک اہم ذریعہ ہے اور ملک کی جو قومی معیشت ہے اس کی ترقی میں بھی اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ امپورٹنٹ کنڈیشنز فار مائننگ کے لیے اہم شرائط۔ To get an access to mineral trades and mining industry, it is necessary to get the services of mining experts. رسائی حاصل کرنے کے لیے، ایکسیس حاصل کرنے کے لیے ٹو منرل ٹریڈرز، معدنیاتی خزانوں تک، اینڈ مائننگ انڈسٹری، اور کانکنی کی صنعت بنانے کے لیے اٹ از نیسیسری ٹو گیٹ دی سروسز آف مائننگ ایکسپرٹس، کانکنی کے عمل کے جو ماہرین ہیں ان کی خدمات حاصل کرنا ضروری ہوتا ہے۔ مائنرز شوڈ بی ویل ٹرینڈ، کانکنوں کو اچھی طرح سے تربیت یافتہ ہونا چاہیے، اینڈ بیسٹ مینز آف ٹرانسپورٹ شوڈ بی اویلیبل ٹو سینڈ دیز منرل ٹو انڈسٹریز، اور ان کے پاس اچھے قسم کے ٹرانسپورٹ کے ذرائع ہونے چاہیے تاکہ وہ معدنیات کو زمین میں سے نکال کر صنعتوں تک پہنچا سکیں۔ مور اوور ماڈرن مشینری از آلسو امپارٹنٹ، مزید یہ کہ جدید مشینری بھی بہت زیادہ ضروری ہے۔ تھارو ڈگنگ آف مائنز اینڈ ایڈیکیٹ فائنینشیل ریسورسز فار دی ایکسٹریکشن آف منرلز is of utmost importance so that work may continue without any interruption. تھارو ڈگنگ، اچھی طرح سے کھدائی کرنا، آف مائنز، سرنگوں کی، کانوں کی، اینڈ ایڈیکیٹ فائنینشیل ریسورسز، اور کافی سارے مالی ذرائع فار دی ایکسٹریکشن آف منرلز، معدنیات کی کھدائی کے لیے از آف utmost importance۔ ان دونوں چیزوں کی بہت زیادہ اہمیت ہے کہ جو مائنز ہیں ان کو اچھی طرح سے کھودنے کے لیے کافی سارے جو مالی ذرائع ہیں وہ چاہیے۔ اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے۔ سو دیٹ ورک میں کنٹینیو وداؤٹ اینی انٹرپشن، تاکہ بغیر کسی تعطل کے، بغیر کسی رکاوٹ کے کام جاری رہ سکے۔ انڈسٹریز شوڈ بی دیر آر نیو انڈسٹریز شوڈ بی اسٹیبلش ٹو یوز دیز منرل ایز را مٹیریل، وہاں پہ صنعتیں پہلے سے موجود ہونی چاہیے جہاں یہ منرل استعمال ہوں گے، معدنیات استعمال ہوں گی، یا پھر نئی صنعتیں قائم کرنے کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ وہاں پہ ان منرلز کو بطور را مٹیریل، خام مال کے استعمال کیا جا سکے۔ اس کے ساتھ جڑا ہوا ایک اور ٹاپک ہے، اس کو ہم ساتھ ہی فنش کر لیتے ہیں۔ رول آف منرلز اینڈ پار ریسورسز ان دی اکانومی آف اے کنٹری۔ تو یہ اوپر تو مائننگ کے حوالے سے تھا، پار کو ابھی ہم نے ڈسکس نہیں کیا، لیکن یہ چونکہ چیپٹر 2 حصوں پر مشتمل ہے، ایک مائننگ کے حوالے سے، دوسرا پار ریسورسز کے حوالے سے، تو یہ جو ٹاپک ہے یہاں پہ ہم پہلی ویڈیو کو فنش کریں گے۔ رول آف منرلز اینڈ پار ریسورسز ان دا اکانومی آف اے کنٹری، کسی ملک کی معیشت میں معدنیات اور توانائی کے ذرائع کا کردار۔ ان پریزنٹ انڈسٹریل ایج، موجودہ جو صنعتی دور چل رہا ہے، منرلز ہیو این اسینشیل رول ان دی انڈسٹریل اینڈ اکانومک ڈیولپمنٹ آف اے کنٹری، کسی ملک کی معاشی اور صنعتی ترقی کے لیے معدنیات انتہائی اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ دے آر امپورٹنٹ فار اکانومک ڈیولپمنٹ اینڈ ایفلوئنٹ سوسائٹی، یہ بہت زیادہ ضروری ہیں معاشی ترقی کے لیے اور ایک امیر معاشرے کے لیے، ایک خوشحال معاشرے کے لیے۔ ایفلوئنٹ، خوشحال یا امیر۔ واٹ از امپورٹنٹ از ٹو ٹیک فل ایڈوانٹیج آف دیم، اہم کیا ہے کہ پورے کا پورا فائدہ حاصل کیا جائے ان کا، یعنی یہ جو ذرائع ہیں معدنیات وغیرہ، ٹو اسٹیئر دی نیشنل اکانومی ٹورڈز اپیولنس، تاکہ قومی معیشت کو خوشحالی کی طرف اسٹیئر کیا جا سکے، اس کو اس طرف ڈالا جا سکے۔ منرلز آر یوزڈ ان انڈسٹریز ایز را مٹیریلز، معدنیات صنعت میں بطور خام مال استعمال ہوتے ہیں۔ امنگ دیم آئرن از آف utmost امپورٹنس، ان میں جو آئرن ہے اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے، utmost امپورٹنس، بہت زیادہ اہمیت ہے۔ آئل، کول اینڈ نیچرل گیس پرووائڈ انرجی ٹو انڈسٹریز، اور جو توانائی کے ذرائع ہیں جیسے کہ آئل، تیل، معدنی تیل، کول، کوئلہ اینڈ نیچرل گیس اور قدرتی گیس پرووائڈ انرجی ٹو انڈسٹریز، ان کا کام صنعتوں کو توانائی فراہم کرنا ہے۔ اسٹوڈنٹ، یہیں پہ ہمارا آج کا پہلا ٹاپک، پہلی ویڈیو ختم ہوتی ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹس دیں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اسٹڈی ٹائم فار آل چینل کو سبسکرائب کریں، اور اس کے ساتھ ہی ہمارا ایک انفارمیٹیو چینل ہے ایڈن گارڈن ٹائمز، اس کو بھی سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔